बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपको मेज़बान साबिर शाकिर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलात और खबरें आपसे शेयर करते हैं। खबरों की भरमार है और ये तमाम खबरों का ताल्लुक साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान, साबिक वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी, साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद साहब, साबिक वज़ीर इत्तलात और नशरियात फवाद चौधरी साहब, साबिक वफाकी वज़ीर शहरयार आफरीदी और बेशुमार हर तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनके रहनुमा जो हैं उन्हीं के खिलाफ मुकदमात की भरमार है। खा वो जेल ट्रायल हो, खा वो खुफिया अदालत हो, खा वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो, इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत हो, हर जगह पे इमरान खान साहब के खिलाफ और उनके काबीना के खिलाफ मुकदमात चल रहे हैं और इतने ज़्यादा मुकदमात में ये तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। तो शुरू करते हैं। पहला, आज साइफर केस की तारीख थी और साइफर केस में आज 3 गवाहान के बयानात रिकॉर्ड। उससे पहले इमरान खान साहब की मुलाकात करवाई गई उनके वकला के साथ और उसके बाद फिर ट्रायल शुरू हुआ। दूसरी जानिब एक और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मामला चल रहा था, उसकी डिटेल में बाद में बताऊंगा, लेकिन मामला ये चल रहा था कि ये जेल ट्रायल दुरुस्त नहीं है। इमरान खान साहब फ्री एंड फेयर ट्रायल मांग रहे हैं, ओपन कोर्ट में मांग रहे हैं ताकि मीडिया भी सुने और पाकिस्तान के अवाम अगर सुनना चाहते हैं तो वो भी सुने, ताकि पता चले कि साइफर केस है क्या और इसका असल मुल्जिम या असल मुजरिम कौन है जो साइफर के अंदर छुपा हुआ है। तो इमरान खान साहब को फ्री एंड फेयर ट्रायल नहीं दिया जा रहा और उनका ट्रायल जो है वो जेल के बंद कमरे में, पहली जेल और उसके भी बंद कमरे में, एक छोटे से कमरे में ये ट्रायल शुरू किया जा चुका है। तो उसी को चैलेंज किया था, लेकिन उधर सलमान अकरम राजा साहब ओपन ट्रायल के लिए आर्गूमेंट कर रहे थे और इधर अडयाला जेल के पास ही एक धमाका खेज डिवाइस जो है वो कोई आराम से रख के चला गया था और उसके बाद फिर अडयाला चौकी पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करके डिवाइस को कब्जे में लिया और फिर उसको धमाका खेज डिवाइस को आबादी से दूर ले गए और वहां पे जाके उसको ज़ाया कर दिया गया। ये तो एक तरफ, ताकि आपको मैं बता सकूं कि एक तरफ ट्रायल हो रहा है, साथ ही धमाका खेज डिवाइस आ गई है और उधर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और आर्गूमेंट हो रहे हैं। तो बहरहाल सलमान अकरम राजा साहब जो हैं वो उन्होंने आज आर्गूमेंट किए, काफ़ी डिटेल दिए और उनके आर्गूमेंट से जो जस्टिस गुल हसन है, मियाँ गुल हसन औरंगजेब साहब, वो काफ़ी मुतासर भी नजर आए। उन्होंने अटॉर्नी जनरल को भी अहकामात भी दिए और कुछ अहम ऑब्जर्वेशन भी दी। देखते हैं इस केस में फैसला क्या आता है। असल मामला है फैसला, ऑब्जर्वेशन नहीं। जो आज से हियरिंग हुई है, सलमान अकरम राजा साहब ने बताया कि जेल का एक छोटा सा कमरा है, उसमें इमरान खान साहब का ट्रायल क्यों हो रहा है और प्रोसिक्यूशन को इसकी कोई ठोस वजह बयान करनी होगी। क्या डिवीजन बेंच वजारत कानून के बाद जारी होने वाले नोटिफिकेशन को देख सकता है? क्या अदालत को आपको बाद में जारी होने वाले नोटिफिकेशन चैलेंज करने का मौका नहीं देना चाहिए? अदालत ने कहा। इंट्रा कोर्ट अपील तो सिंगल बेंच की समाअत का ही तसलसल है, जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगजेब साहब ने कहा और उन्होंने कहा कि इस नुक्ते पर अदालत की मुआवनत करें, क्योंकि इस वक्त मुकदमा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये चल रहा है कि इमरान खान साहब को ओपन ट्रायल किया जाए और जेल से बाहर किया जाए, ओपन किया जाए, मीडिया को आज़ादी हो, अजीज़ो अकारब को आज़ादी हो, पाकिस्तान के शहरियों को, वकला को आज़ादी हो कि वो हियरिंग सुने, ताकि पता चले कि असल मामला क्या है साइफर में। तो उसी पे आर्गूमेंट किए जा रहे हैं और जेल ट्रायल के खिलाफ केस की समाअत उन्होंने की है और इधर उनकी समाअत चैलेंज की हुई है, उधर ट्रायल भी चल रहा है। और अगर जनरल पब्लिक जेल के ट्रायल को देखना चाहती है तो क्या इनकी एंट्री पर पाबंदी है? ये जज साहब ने पूछा, जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगजेब साहब ने। एक जेल विजिट के दौरान हमने देखा था कि वहाँ पे एक बहुत बड़ा हाल है। चेयरमैन पीटीआई की बहनें अलीमा खान और नौरीन खानम और उस्मा खान, ये भी मुलाकात के लिए अडयाला जेल इस दौरान पहुंची और साथ साथ सलमान अकरम राजा साहब ने ये बताया जी कि उन्होंने कहा कि बाद के नोटिफिकेशन में शाह महमूद कुरैशी को भी शामिल किया गया, यानी कि पहला नोटिफिकेशन इमरान खान साहब के लिए हुआ, उसके बाद फिर अगला नोटिफिकेशन शाह महमूद कुरैशी साहब को भी उसमें शामिल कर लिया गया। ये अदालत बाद में जारी होने वाले नोटिफिकेशन को भी देख सकती है। मैंने गुज़श्ता समाअत पर कहा था कि अब वक्त मुख्तलिफ है। जस्टिस गुल हसन औरंगजेब साहब कह रहे हैं आपके लिए तो कोई मसला नहीं होगा। जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगजेब साहब ने कहा कि अगर शहरी ट्रायल देखना चाहते हैं, जेल ट्रायल देखना, तो इन पर पाबंदी क्यों है? अगर मुल्ज़िम की सिक्योरिटी का मसला है तो सिक्योरिटी थ्रेट की जगह भी कोई कैसे दाखिल हो सकता है? हमने जेल के दौरान देखा था, दौरे के दौरान कि वहाँ पे एक बहुत बड़ा हाल था। साइफर जेल जो है, साइफर जेल ट्रायल मीडिया, फैमिली, जनरल पब्लिक अगर देखना चाहे तो इनको इजाज़त होनी चाहिए। सलमान अकरम राजा साहब ने कहा, जैसे कि मैंने आपको बताया था, मीडिया और जनरल पब्लिक को चेयरमैन पीटीआई का इमरान खान के ट्रायल को देखने की इजाज़त होनी चाहिए और सब देखेंगे कि इस केस में
کوئی جرم موجود ہی نہیں ہے۔ عمران خان پر سائفر کا متن پبلک کرنے کا الزام ہے اور سائفر کی کاپی کو چلان کا حصہ نہیں بنایا گیا۔ یہ بار بار کہا جا رہا ہے کہ وہ چلان ہمیں سائفر تو دکھا دیں جس کی بنیاد پہ یہ مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ اٹارنی جنرل صاحب آج آپ دلائل دینا چاہتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ آپ دلائل دیں، لیکن اٹارنی جنرل نے کہا کہ مجھے وقت دیا جائے، اور یہ لیکن جسٹس گل حسن اورنگزیب صاحب نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ اس کیس کا فیصلہ جلد کیا جائے اور عدالت جیل ٹرائل پر حکم امتناعی جاری کر دے، لیکن جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے کہا کہ پہلے اٹارنی جنرل کو سنیں گے، اس کے بعد اس کے بارے میں حتمی فیصلہ کیا جائے گا، تو ٹرائل بھی چلے گا اور ادھر ٹرائل کو روکنے کی درخواست بھی جاری و ساری رہے گی۔ اٹارنی جنرل صاحب یقینی بنائیں کہ غیر مناسب طریقے سے ٹرائل آگے نہ بڑھایا جائے۔ اٹارنی جنرل نے عدالت کو کی آبزرویشن اور آپ کے تحفظات سن لیے ہیں۔ جسٹس گل حسن اورنگزیب صاحب نے کہا کہ شاید اٹارنی جنرل آئندہ سماعت پر کوئی بہتر تجویز لے آئیں، جس طرح سپرنٹ جیل اچھی تجویز لے کر آگے تھے، اسی طرح یہ بھی ہو سکتا ہے اٹارنی جنرل اچھی تجویز لے آئیں۔ جیل ٹرائل آف آفیشل سیکرٹ، عدالت کے جج کی تعیناتی کا معاملہ بھی اس میں آیا اور اس پہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے کہا کہ اٹارنی جنرل صاحب غیر مناسب انداز میں ٹرائل آگے نہ بڑھایا جائے، میں یقینی بناؤں گا۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ ملزم کے حقوق متاثر نہ ہوں۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے کہا کہ انصاف نہ صرف ہونا چاہیے بلکہ ہوتا ہوا دکھائی بھی دینا چاہیے، اور یہ امپورٹنٹ کیس ہے، اس لیے اس میں کوئی ایسی حکم نہیں رہنا چاہیے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کے ساتھ ہی جسٹس سمن رفعت امتیاز، انہوں نے بھی اس کیس کی سماعت کی ہے، اور اس کے بعد اٹارنی جنرل نے ایک موقع پہ یہ بھی کہا کہ جی ایک خبر چھپی تھی جس پہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے کہا، وکلا سے پوچھا، خاص طور پہ سلمان اکرم راجہ صاحب سے، بتائیں بھی آپ کو ہم پر اعتبار ہے یا نہیں، تو سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ ہمیں اس عدالت پر مکمل اعتماد ہے۔ ایک معروف اخبار میں اس کیس سے متعلق غلط خبر شائع ہوئی، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے کہا ہائی کورٹ نے اس خبر پر وضاحتی پریس ریلیز بھی جاری کی، لیکن وہ جو پریس ریلیز ہے وہ انتہائی غیر نمایاں انداز میں شائع کیا گیا، تو یہ بھی بات ہوئی۔ اس کے بعد ہی اگلا جو معاملہ ہے، یہ کیس کی سماعت اب 14 نومبر تک ملتوی کر دی گئی ہے جی۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے ایف آئی اے کے پروسیکیوٹر سے بھی ان کا مکالمہ ہوا اور انہیں بھی کہا کہ نقوی صاحب ٹرائل کی عمارت کو ایسے کھڑے نہ کریں کہ وہ تاش کے پتوں کی طرح بکھر جائے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے یہ بات کی کہ ٹرائل ایسا ہونا چاہیے جو صاف شفاف ہو، کل کو ایسا نہ ہو کہ سبکی کا اور امبیرسمنٹ کا باعث بنے، اور یہ ٹرائل کے نتیجے میں جو ہونے والی 2 نمبر ٹرائل کے نتیجے میں 2 نمبر سزا بھی پھر برقرار نہیں رہ سکے گی۔ یہ ایک مدعا ہے جی۔ 14 نومبر تک اب اس کی سماعت جو ہے وہ ملتوی کر دی گئی ہے۔ دوسری جانب فواد چودھری صاحب کا وہی کیس ہے جی، وہ بھی سیاسی بنیادوں پر پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے۔ انہیں کہا جا رہا ہے کہ آپ نہ صرف پاکستان تحریک انصاف تو وہ چھوڑ چکے ہیں، سیاست سے کنارہ کشی اختیار کر چکے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں نہیں، ہم نے آپ کو سیاست سے کنارہ کشی بھی نہیں کرنے دینی۔ آپ ہوتے کون ہیں سیاست سے کنارہ کش ہونے والے؟ پہلے آپ آئیں استحکام پاکستان پارٹی، نہ صرف پارٹی میں آئیں بلکہ عمران خان صاحب کو برا بھلا کہیں، اور آپ استحکام پاکستان پارٹی کا نیریٹو بنائیں اور پبلک تک پہنچائیں۔ آپ کی ضرورت ہے، آپ سیاست نہیں چھوڑ سکتے اور ہماری مرضی کے بغیر۔ لہٰذا فواد چودھری صاحب کا جو 5 دن کا ریمانڈ مانگا گیا تھا اور ہتھ کڑی لگا کے کپڑے منہ پہ لگا کے لائے گئے تھے، لیکن ہتھ کڑی کھلوا دی گئی جج صاحب نے اور 1 دن کا پھر ریمانڈ دے دیا، یعنی کل پھر ان کو عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ اسی طریقے سے ایک اور کیس تھا جی، وہ شیخ رشید صاحب اور ان کے بھتیجے راشد شفیع، ان کی 9 مئی کی معاملات میں ضمانتیں منظور ہو گئی ہیں، عبوری ضمانتیں، لہٰذا ان کو مبارکباد دینی چاہیے، اور عبوری ضمانتیں منظور، اور اب وہ اطمینان کریں گے اور ان کو کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہوگا۔ شیخ رشید صاحب اور سابق MNA راشد شفیع ان کے بھتیجے ہیں۔ ایک اور مقدمہ تھا، وہ بھی عمران خان صاحب کا تھا، وہ توشہ خانہ کیس میں سزا کے خلاف مرکزی اپیل پر سماعت کی گئی اور الیکشن کمیشن نے التوا کی درخواست کر دی، اور امجد پرویز چونکہ وہ کہتے ہیں بیرون ملک ہیں، اس لیے سماعت ملتوی کی جائے توشہ خانہ کیس میں، اور توشہ خانہ کیس کی سماعت جو ہے وہ ملتوی کر دی گئی اور یہ سماعت آگے نہیں بڑھ سکی۔ کہا گیا کہ جناب امجد پرویز صاحب ہیں وہ بیرون ملک ہیں، جو کہ الیکشن کمیشن کے وکیل ہیں، ویسے تو آپ کو ابھی نوٹس بھی نہیں ہوا، تو امجد پرویز کب تک واپس آئیں گے؟ عدالت نے پوچھا تو انہوں نے کہا جی کہ 13 نومبر تک واپس آئیں گے، لہذا سماعت جو ہے وہ 20 نومبر تک ملتوی کر دی گئی۔ یہ بینچ تھا چیف جسٹس عامر فاروق صاحب اور جسٹس طارق محمود
जहांगीरी साहब पर मुश्तमिल था, लिहाजा ये मामला भी हुआ इख्तिताम पजीर हुआ। और इमरान खान साहब ने भी एक बात की है और बैरिस्टर गौहर ने इस खबर को रिपोर्ट किया है, उनकी गुफ्तगू को। उन्होंने इनिशियली मुलाकात की और उसमें उस टीम का हिस्सा भी हैं बैरिस्टर गौहर। बाहर आके उन्होंने बताया कि इमरान खान साहब का कहना है कि नवाज शरीफ हमेशा एम्पायर को साथ मिलाकर खेलता है। इस बार नवाज शरीफ की कोशिश है कि हमारी पूरी टीम को इस बार खेलने ही ना दिया जाए, हम इसकी मजम्मत करते हैं, इमरान खान साहब ने कहा। और उन्होंने ये भी कहा कि हम इलेक्शन कमीशन, सुप्रीम कोर्ट में तमाम मुतल्लिका इदारों से लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा करते हैं। इमरान खान ने बढ़ती हुई दहशत गर्दी की जो लहर है उस पर भी अफसोस का इजहार किया और उसकी मजम्मत की। इमरान खान साहब ने भी सुप्रीम कोर्ट के खत के जवाब में नैब तरामीम के सिलसिले में खुद पेश होने का कहा है और ये सुप्रीम कोर्ट तक बात पहुंचा दी गई है कि क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि अगर इमरान खान साहब आना चाहते हैं तो उन तक ये कोर्ट ऑर्डर पहुंचाए, और आना चाहते हैं तो फिर आके उनको, जेल सुप्रीडेंट को भी कहा था कि उनको पेश किया जाए, उनकी हाजिरी को यकीनी बनाया जाए, क्योंकि वो एज ए मुल्ज़म नहीं आएंगे बल्कि एज अ पेटिशनर आएंगे। नैब तरामीम को चैलेंज किया हुआ है और उसके खिलाफ अपील है, तो इसलिए इमरान खान साहब को बनफ़्से नफीस कहा है कि अगर आ सकते हैं तो आ जाएं। इमरान खान साहब ने भी ये पेशकश, ये दावत कबूल कर ली है और उन्होंने भी आने का ऐलान कर दिया है। तो तोशाखाना केस जी वो भी मुअख्खर हो गया 13 नवंबर तक। तोशाखाना की सज़ा जो है मुअत्तल करनी है, उस पे मैंने आपको बता दिया कि ये 13 नवंबर तक 13 नवंबर तक अमजद परवेज साहब ने आना है और समाअत मुलतवी हुई है 20 नवंबर तक। तो ये है सिचुएशन, ये है मामलात। इमरान खान साहब बदस्तूर हौसले में, और वो अंदर जेल में भी उनके साथ मुलाकात भी, उनकी फैमिली मेम्बर ने मुलाकातें की, उनके बुकला भी मिले, और डिटेल्स इंशाल्लाह अगले व्लॉग में आपको गोशुगुजार करूंगा। फिल वक्त इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।